अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। इंशाअल्लाह भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। अमीन सुम्मा अमीन। प्यारे बहन भाइयों, आजकल के ज़माने में कोई भी किसी का नहीं है। जितना भी किसी को ना बेटी समझो, जितनी भी किसी को इज्जत दो, लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं ना कि वो उनको इज्जत रास नहीं आती है। आप लोगों ने वो मेंढक वाली कहावत तो सुनी होगी कि मेंढक जो है वो कीचड़ में रहता है। एक इंसान को वो मेंढक अच्छा लगा, उसने उसको उस कीचड़ से उठाया, उसको साफ किया, नहला धुला करना, उसने एक साफ प्यारी सी जगह पर उसको बैठाया। कुछ देर गुजरने के बाद मेंढक को बिल्कुल भी चैन नहीं आया साफ सुथरा रहने में या उस एक साफ सुथरी जगह पर बैठने से। उसने न छलांग लगाई और दोबारा से वो उस कीचड़ में चला गया। फिर उस बंदे ने निकाला, फिर उसका कीचड़ साफ किया, उसको बैठाया, लेकर एक अलग से पानी का भी उसने इंतज़ाम किया कि यहाँ पर ना साफ पानी में ये चला जाए, गंदे पानी में ना जाए। उसी के साथ में वो साफ पानी भी रखा। लेकिन ये उस मेंढक ने क्या किया, मेंढक ने साफ पानी को छोड़कर ना फिर उस कीचड़ के पानी में वो चला गया, कीचड़ में चला गया। तो उस बंदे ने कहा कि इसकी औकात ही इतनी है, ये इस तरह से नहीं रह सकता है, इसको जैसे रहने ना उसको वैसे रहने दो। यही आजकल मिसाल फिट आती है कुछ इंसानों पे भी। तो आज की वीडियो ख़ास तौर पर मैडम अस्मा के लिए, जिस तरह उसने अपनी सास को बदनाम किया, सारी आप लोगों के सामने यहाँ पर बात होगी, विद प्रूफ होगी। कोई बात भी मैं प्रूफ के बिना नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे इन लोगों से कोई ऐसा लेना देना नहीं है। लेकिन बात यहाँ पर आई है ना कि बात करनी चाहिए, तब बात की जाएगी। तो वीडियो को फुल वॉच करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक शेयर बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन में लाजमी प्रेस कर दें। देखिए, जब से ये इसकी शादी होकर गई है, आप लोगों के सामने है कि कोई भी इस पर पाबंदी नहीं है। ये बाज़ारों में जाती है, आगे पीछे घूमने के लिए जाती है। अगर इसकी सास अच्छी ना हो, इसका ससुर अच्छा ना हो, इसका शोहर, इसका देवर, वो लोग इसके साथ अच्छे ना हो, उन लोगों का रवैया अच्छा ना हो, कोई भी लड़की कोई भी दूसरे के घरों में जाती है शादी करके, उसको एक ख़ास किस्म की ना उनके रवैये से झिझक हो जाती है। तो फिर वो बेचारी खुलकर वहाँ पे रह नहीं सकती है। लेकिन अस्मा की जब से शादी हुई है, वो अपने ससुराल गई है। आप लोगों ने उसकी एक एक वीडियो देखी होगी, शादी के बाद के व्लॉग्स। तो अस्मा जिस कॉन्फिडेंस से वीडियोस बनाती है, बाहर जाती है, शॉपिंग करती है, तो वो आप लोग जानते होंगे कि उसके ससुराल वाले कितने अच्छे। हम लोग खुद उनकी तारीफ़ करते हैं कि बहुत अच्छे माशाल्लाह से हैं उसके ससुर, उसका देवर, उसका शोहर ज़ीशान भाई। और आप लोगों ने देखा भी होगा कि उसके ससुर जब वीडियोज़ में आते हैं बहुत अच्छी बात भी करते हैं। तो एक होती है ना कहावत हमारी पंजाबी में है ना कि ठंडे दूध को फूंके मारना। ठंडे दूध को फूंके मारने वाले इंसान को होता है ना, इसी तरह से ये भी है कि ये भी इतना अच्छा घर मिला, इतने अच्छे शोहर है, इतने अच्छे ससुराल वाले हैं, लेकिन इस औरत को ना ये बिल्कुल भी प्यार रास नहीं आ रहा है। क्योंकि जिसके ये लायक है, जिसकी ये आहल है ना, वही इसके लिए हो तो ये इसको सूट करता है। अब कुछ बातें हैं वो आगे चलकर मैं लगाती हूँ प्रूफ और फिर मैं करती हूँ। पहले मैं यहाँ पर आप लोगों को बताऊँगी कि इसकी जो बातें जो कल परसों इसने वीडियो भी बनाई थी और लोगों को बोल रही थी। तो मैडम, आप लोगों को लोग इस वजह से बोलते हैं ना कि आप लोगों सोशल प्रॉपर्टी, आप लोग अपना आप दिखाते हो, अपनी सारी रूटीन दिखाते हो, एक एक बात यहाँ पे बताते हो। जो बात यूट्यूब से रह जाती है बताने के लिए, वो आप जाके टिकटॉक में बताती हो। अब जो मैंने यहाँ पर कुछ ऐसे प्रूफ इकट्ठे किए, वो मैंने इधर से नहीं किए बल्कि टिकटॉक से किए। तो पहली बात है कि ये दोस्त के घर गई थी, दूसरे लोग बार बार बोल रहे हैं कि ये प्रेग्नेंट है, प्रेग्नेंट है। लेकिन जिस तरह से हील पहनकर ये और जा रही थी, अगर ये प्रेग्नेंट है तो ये माँ अपने बच्चे की दुश्मन है। जाते जाते भी इंसान का ना वो हील से कहीं से भी ठोकर लग सकती है। डॉक्टर्स भी खुद मना करते हैं हील वगैरह पहने से 3-4 महीने, तो बहुत ही ज़्यादा एहतियात का काम है। लेकिन ये मुझे नहीं लगता कि ये औरत प्रेग्नेंट है। ये वैसे ही कर रही है जिस तरह से रोज़ ये आमलेट एग का वो जो आमलेट है ना वो खाती है, और इसके बाद अचार, इसके बाद अच्छा ये अंडे के आमलेट के साथ नाश्ता करती है और साथ में पराठा भी होता है, लेकिन सालन भी साथ होता है, कभी कभी लस्सी भी होती है, पता नहीं कितनी चीज़ें इसके नाश्ते में होती हैं, इसमें अचार भी होता है। तो किस तरह से हमको लगी कि ये प्रेग्नेंट है। फिर ये सहेली के घर गई थी, अपनी दोस्त के घर गई थी, उसकी मेरा ख्याल है निकाह था। लेकिन ये कह रही थी कि इंगेजमेंट थी, मुझे याद नहीं है, कि मैंने उसकी हेल्प आउट करनी है। अब देखें यहाँ पे इंग्लिश बोलने की क्या वजह थी? सिंपल सी अपनी ज़ुबान में वीडियो बना लिया करो, कोई भी ज़रूरत नहीं है इंग्लिश दान बनने की। जो अल्फाज नहीं आते हैं उसके लिए इंसान क्यों इतना ज़्यादा कोशिश करे।
تو وہاں پہ ہیلپ آؤٹ کرنی ہے. تو اس کے بعد لیبروں نے مستریوں نے بھی بولا ہے کہ آپ یہ اسما آپ کیوں نہیں آتی ہیں ہماری ہیلپ آؤٹ کرنے کے لیے. آپ دیکھیں جی یہ بات کوئی یہاں پہ کرنے کی ہے. ان کے سامنے تم جاتی ہو ولاگز بنانے کے لیے, ادھر تم گئی ہو اور کسی غیر کے گھر گئی ہو, وہاں پہ مرد بھی بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے شاید کسی ہال میں ارینجمنٹ کیا تھا, وہاں پہ مرد بھی دیکھ رہے تھے, وہ ان کی فیملی کے تھے. اور کتنی بری بات ہے, وہ بولیں گے کہ یہ عورت دیکھو کیمرہ اس کے بھائی نے اٹھایا ہوا ہے, اس کی ویڈیو بنا رہا ہے اور یہ ویڈیو پبلک جائے گی, اور یہ عورت ادھر تیار ہو کے آئی ہے اور اپنی ویڈیو یہ لوگوں کے ساتھ شیئر کرے گی. ہر کسی کے اپنے اپنے مائنڈ ہے اور ہر کسی کے اپنے اپنے خیالات ہیں. نہ ہی انسان کسی کے منہ کو بند کر سکتا ہے ہاتھ سے, اور نہ ہی کسی کے ذہن سے وہ خیال جو ہے نا وہ نکال کے باہر پھینک سکتا ہے. ہر ایک انسان کی اپنی مرضی ہے. اب دوسری بات ہے جو میں نے یہاں پہ نوٹ کیا, جس کے لیے میں نے ویڈیو بنائی ہے, آپ ذرا یہ دیکھیں اور اس کے بعد میں آپ لوگوں سے بات کرتی ہوں. جی تو آپ لوگوں کے سامنے یہ جو میں نے اسکرین شاٹ لگایا ہے, یہ میں نے اس کے ٹک ٹاک سے اٹھا کر لگایا ہے. اب اس کا ایک اور چینل بن چکا ہے. اب اس کی کیا وجہ ہے, جیسے میری ذہن میں آیا میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں, اور آپ نے کامنٹ میں مجھے بتانا ہے کہ میں صحیح کہہ رہی ہوں یا غلط کہہ رہی ہوں. اب مجھے لگتا ہے کہ اس کا جو ایڈسن وغیرہ یا جو اس کا کوئی اکاؤنٹ ہے وہ ذیشان بھائی کے پاس ہے یا اس کے دیور کے پاس ہے. اب یہاں پر لکھا ہوا ہے, یہ یہاں پر ساس کے حوالے سے بنے ہوئے ہیں. اگر انہوں نے منع کیا تو یہ عورت اب وہاں پہ نہیں جائے گی, اگر انہوں نے منع نہیں بھی کیا تو یہ اپنی ساس کو لے کر بہت زیادہ ان کو بدنام کر رہی ہے. اب اس نے یہ کہنا ہے کہ میری ساس نے مجھے کہہ دیا ہے کہ تم ولاگز بنا نہیں سکتی ہو, اگر تم نے یوٹیوب کا یہاں پر بنانے ہیں ولاگز تو تم ہمارے گھر نہیں آؤ گی, تم نے یوٹیوب کو چھوڑنا ہے. اب اگر انہوں نے کہا تو انہوں نے بالکل ٹھیک کہا, کیونکہ ہر ایک انسان ہے, اس کی اپنی فیملی, اپنے خاندان والے ہیں, اپنے رشتہ دار ہیں. جیسے ہم کسی انسان کو منع نہیں کر سکتے ویسے رشتہ دار بھی ہوتے ہیں, وہ ہر کسی کے گھر میں آگ لگاتے ہیں, کسی بھی انسان کو وہ جینے نہیں دیتے ہیں. تو ہر ایک انسان کو اپنی عزت پیاری ہوتی ہے, ہر ایک انسان سیلف رسپیکٹ کو پہلے رکھتا ہے. اب اگر ساس نے یہ بولا کہ اسما تم ولاگز نہیں بناؤ, تمہارا شوہر باہر ہے, ماشاءاللہ سے دیکھیں ذیشان بھائی اچھی خاصی وہاں پہ ارننگ کرتے ہیں, کماتے ہیں, تو یہ بھی اپنے شوہر کے ساتھ چلی جائے گی کیونکہ وہاں جا کر تم کام بھی کر سکتی ہو جو بھی ہو. لیکن انہوں نے بولا ہے کہ یہ بے پردہ نہ ہو. جیسے ہم لوگ ویڈیو میں نہیں آتے ہیں ویسے ہم لوگ یہ بھی امید کرتے ہیں کہ ہماری بہو بھی یہ والا کام چھوڑ دے گی, اور ہماری بہو بھی یوٹیوب چینل پہ کام نہیں کرے گی. کیونکہ پچھلے دنوں میں جس طرح سے اس کے کزن کو لے کر لوگوں نے بات چیت کی, صرف یوٹیوب پر اس نے اپنے کزن کی ویڈیوز کو اپلوڈ نہیں کیا, بلکہ اس نے ٹک ٹاک پہ بھی اپنے کزن کے ساتھ ویڈیو بنائی, اور ان ویڈیوز میں بھی کافی زیادہ کامنٹ تھے جن میں اس کے کزن کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی, اور کزن کو بہت برا بلا کہا جا رہا تھا. یہ تو ہم لوگوں نے نوٹ کیا کہ کزن صاحب اس سے بھی آگے گلے ملے, تو ظاہری بات ہے کہ جب کسی اور کی عزت ہے, یہ اپنے میکے والوں کی بھی, لیکن اب کسی اور کی یہ عزت ہے, کسی کی بیوی ہے, کسی کی بہو ہے, ان لوگوں کی بھی معاشرے میں یہ عزت ہوگی. تو وہ نہیں چاہتے ہوں گے کہ مزید ہم لوگ اپنی عزت کو اس طرح سے بدنام کریں. انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اسما آج کے بعد ادھر نہیں آئے گی. اسما نے اس کے بعد نہ ہی سسرال والوں کا نام لیا, نہ ہی کبھی اپنے شوہر سے بات ہوئی, نہ ہی اس کو ویڈیو کال پہ لیا. کشمیر تھی جب اس کے گئے تھے شوہر ذیشان بھائی, کبھی کبھی یہ اپنے ولاگز میں بات ان سے کرواتی تھی لوگوں کی, اور ان کو یوٹیوب پہ بھی اس نے کال شیئر کی تھی اپنی جو بات کر رہی تھی. اس کے بعد جب سے یہ ادھر آئی ہے, نہ ہی کبھی ساس کا نام ہے. ایک بار اس نے کہا کہ میری ساس نے کہا کہ اسمت تم بھی وہاں کام تو نہیں کر رہی ہو, یا انہوں نے کہا کہ اب واپس آ جاؤ, ایک بار. اس کے بعد اس نے ان کا نام نہیں لیا, اپنے شوہر کا اس نے نام نہیں لیا. اچانک سے ایک اور چینل بن گیا, اور اس چینل پر ساری ویڈیوز ہی اپنی ساس کے حوالے سے شیئر ہوئی. تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہو. اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.